सन 1327 में मोहम्मद बिन तुगलक ने दारुल हुकूमत को दिल्ली से दौलताबाद मुंतकिल करने का फरमान जारी किया था। बड़ी तादाद में लोगों ने नकल मकानी की, लेकिन सन 1334 में इसने अपना ख्याल बदल लिया और दिल्ली को दारुल हुकूमत रखने का फैसला किया। सन 1499 में दौलताबाद अहमदनगर के निज़ाम शाही के ज़ेर इख्तिदार में आ गया और अगले 137 साल तक दौलताबाद निज़ाम के कब्ज़े में रहा। तुगलक के दौरे हुकूमत में दौलताबाद में तामीराती काम शुरू हुए, और चूँकि मोहम्मद बिन तुगलक अपना दारुल हुकूमत दिल्ली से दौलताबाद मुंतकिल करना चाहते थे, इसलिए इन्होंने रास्ते में कई जगहों पर सराय कायम किए, कुएँ खुदवाए और मस्जिदें बनवाई। औरंगाबाद भी ऐसी ही एक जगह थी जहाँ पर जो है ये सब काम मोहम्मद बिन तुगलक की जानिब से किए गए। दुलारे कुरैशी का कहना है कि तुगलक ने औरंगाबाद में एक जगह पर एक सराय, कुआं और मस्जिद तामीर कराई थी। आज इस जगह को हम जूना बाजार के नाम से जानते हैं। खड़की और चिकलठाना मलिक अंबर अहमदनगर के निज़ाम के वज़ीर आज़म और कमांडर थे। इन्होंने चिकलठाना की लड़ाई में मुगलों को शिकस्त दी थी। मलिक अंबर को ये मुकाम बहुत पसंद था। इन्होंने खड़की गांव को फ़रोग़ देने का फ़ैसला किया और इस पर औरंगाबाद शहर की अपनी बुनियाद रखी गई। मलिक अंबर ने यहाँ सड़कें, पुल और पानी की फरहमी के लिए नहरें तामीर कराईं। इन्होंने नौखंडा जैसे महल भी यहीं बनवाए थे और इन्होंने जो है पुर्तगालियों के लिए एक चर्च भी बनवाया था। मलिक अंबर जंजीरा में अपने काम के दौरान पुर्तगालियों के राब्ते में आए थे और मसमारी के बावजूद ये शहर जो है कायम रहा। मुग़ल बादशाह जहांगीर ने सन 1616 में खड़की पर हमला किया और शहरों को तबाह व बर्बाद कर दिया। बादशाह की फौज ने इतनी तबाही मचाई कि शहर को होश आने में कई दहाइयाँ लग गई। मलिक अंबर ने इसे दोबारा जो है बनाने की कोशिश की, लेकिन सन 1626 में इसकी जो है मौत हो गई। फतेहनगर से खजिस्ता की बुनियाद तक जो भी हाल रहा वो इस तरह से रहा कि कुछ सालों के बाद मलिक अंबर का बेटा फतेह खान कुछ वक्त के लिए खड़की आया। तारीख के स्कॉलर पुष्कर सोहनी कहते हैं कि इन्होंने इस शहर का नया नाम फतेहनगर रखा, लेकिन मुग़ल शहंशाह शाहजहां ने अपने बेटे औरंगज़ेब को सन 1636 में दक्कन का सूबेदार बना दिया और इस वक्त इस शहर का नाम तब्दील कर दिया गया। सन 1657 के बाद खुजिस्ता बुनियाद का नाम औरंगाबाद रख दिया गया। औरंगाबाद मुग़ल तारीख में इतना ही अहम है जितना लाहौर, दिल्ली और बुरहानपुर है। औरंगज़ेब का ये पसंदीदा शहर था। इब्तिदा में औरंगज़ेब का क़याम कुछ देर दौलताबाद में रहा, लेकिन बाद में वो जो है खुजिस्ता बुनियाद चले गए। इन्हें ये जगह बहुत पसंद आ गई, लिहाजा एक बड़ी तादाद वहाँ आकर आबाद हो गई। शहर में 52 दरवाजे, 52 पुरा बसाए गए। इसकी किलेबंदी की गई। बाद में इसे दक्कन का दारुल हुकूमत बनने का एजाज़ हासिल हुआ। मलिक अंबर की तरह औरंगज़ेब ने भी 11 नहरें तामीर करवाईं। दिलारे कुरैशी जो एक तारीख दां बताती हैं कि बहुत सारे सियाहों ने इस शहर की खूबसूरती का जिक्र किया है। इन्होंने कहा है कि औरंगाबाद का एक ऐसे शहर का जिक्र किया गया है जहां हवा खुशबू से भरी हुई है, जहां पानी अमृत यानी आब हयात है, आब हयात की तरह है। औरंगज़ेब सन 1681 में यहाँ आया था और फिर इसने कभी दक्कन नहीं छोड़ा। शहंशाह औरंगज़ेब ने यहाँ कुल्लाबाद में एक छोटा सा मकबरा तामीर करने और इस पर तुलसी के पौधे लगाने की जो है वसीयत की। आसिफ जाही हुकूमत का आगाज़ हुआ। औरंगज़ेब की मौत के बाद दक्कन में मुग़ल हुक्मरानी पहले की तरह कभी ताकतवर नहीं हो सकी। यहाँ सूबेदार की हैसियत से आने वाले निज़ाम आसिफ जाह अव्वल ने मुग़लों के खिलाफ बगावत की और अपना इख्तिदार कायम किया, लेकिन औरंगाबाद इनका भी रियासती दारुल हुकूमत रहा। तीसरे निज़ाम ने सन 1761 में हैदराबाद में अपना दारुल हुकूमत कायम किया। तब तक औरंगाबाद बहुत सारे बादशाहों का दारुल हुकूमत रहा था। हो सकता है कि हैदराबाद नया दारुल हुकूमत बन गया हो, लेकिन औरंगाबाद इसके बाद भी पुराने दारुल हुकूमत के तौर पर अहमियत इसकी हमेशा जो है कायम व दायम रही। सन 1948 में जब रियासत हैदराबाद को इंडिया में ज़म कर लिया गया तो औरंगाबाद के साथ मराठवाड़े का इलाका भी इंडिया का जो है हिस्सा बन गया। इंडिया में कदीम शहरों के नामों की तब्दीली कई बादशाहों का शुरू हुई और कई बादशाहों का दारुल हुकूमत रहने वाले औरंगाबाद का नाम भी इसकी लिस्ट में आ गया। संभाजी नगर इसका नाम क्यों रखा जा रहा है? इस सरजमीन ने बेतहाशा तबाही देखी है, इसके जिस्म बेशुमार जख्मों से छलनी है। इन सब के बावजूद हैदराबाद की कोई मिसाल नहीं है। हैदराबाद के बारे में ये कौल है रघुवेंद्र आलम का कि पूरा है, लेकिन यहाँ आप औरंगाबाद को हैदराबाद की जगह पर रख सकते हैं, बाकी सब एक जैसा है। औरंगाबाद और हैदराबाद में बहुत सी चीज़ें एक जैसी हैं। दोनों शहर कसीर बहुत ज़्यादा बड़े हैं और हुस्न अखलाक के लिए यहाँ के लोग मशहूर हैं। औरंगाबाद कभी दक्कन में ताकत का मरकज़ था। ये बहुत सी सल्तनतों का दारुल हुकूमत रहा।
جب نظام خاندان نے اپنے اقتدار کی بنیاد رکھی تو اورنگ آباد نے کافی اہمیت اس میں حاصل کی ہے۔ اگرچہ نظام کا دارالحکومت حیدرآباد تھا، لیکن اورنگ آباد دوسرا دارالحکومت ہونے کا شرف نظام کو اس شہر کو حاصل رہا ہے۔ اورنگزیب واقعی ہندوؤں سے نفرت کرتے تھے؟ کیا واقعی اورنگزیب ہندوؤں سے نفرت کرتے تھے؟ کیونکہ یہ نظام کی سلطنت کے نواح میں سب سے بڑا اور اہم شہر تھا، لہٰذا اس کو مخصوص درجہ حاصل تھا۔ لیکن آج حیدرآباد، اورنگ آباد دونوں ایک بار پھر سرخیوں میں ہے۔ حیدرآباد کا نام بھاگیہ نگر اور اورنگ آباد کا نام سمبھاجی نگر رکھنے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا، اور اب اورنگ آباد کا نام سمبھاجی نگر رکھا گیا ہے۔ شیو سینا نے اپنے ترجمان اخبار سامنا میں اپنا موقف واضح کر دیا ہے۔ سامنے کے اداریہ میں یہ لکھا گیا تھا کہ بالا صاحب ٹھاکرے نے اورنگ آباد کا نام سمبھاجی نگر رکھا تھا اور لوگوں نے اسے قبول کر لیا تھا، لیکن اورنگ آباد اکثر مقامی سیاست کی وجہ سے سرخیوں میں رہا ہے۔ اگر ہم شہری انتخابی حلقے پر نگاہ ڈالیں تو یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ سیاسی جماعتیں اس کو اتنی اہمیت کیوں دے رہی ہیں۔ اس شہر کے نام کا معاملہ بار بار کیوں سامنے آتا ہے؟ دراصل اورنگ آباد میں زیادہ تر دیکھا جائے تو ایک ہندو آبادی ہے، لیکن مسلم آبادی بھی یہاں پر کم نہیں ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ اس کے نام کو سیاسی مقاصد کے لیے تبدیل کرنے کے لیے زور و شور سے اس مدعے کو اٹھایا جا رہا ہے۔ راجد داغ سے اورنگ آباد تک یہ ایک موضوع ہے۔ اورنگ آباد میں مقیم ریٹائرڈ پروفیسر اور مورخ دلاری قریشی کا کہنا ہے کہ عام طور پر اورنگ آباد کی معلوم جو تاریخ ہے صرف یادو خاندان تک ہی محدود رہی ہے، لیکن یہاں ستوہانہ سلطنت اور اس کے دور کے شواہد بھی ہیں۔ انہوں نے بی بی سی کو بتایا ہے کہ کنہیری کے غاروں میں جو کتبے ہیں، ان میں ستونے نے اورنگ آباد کا ذکر راحت داغ کے طور پر کیا ہے۔ یہ غاریں اورنگ آباد یونیورسٹی، ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی اورنگ آباد میں ہے۔ دراصل یہ تجارتی راستے میں ایک اہم مرکز تھا۔ یہ تجارتی راستہ اجین، مہیش برہان پورہ، اجنتا، بھوکردن اور جت داغ پرتشٹھان سینٹر سے ہوتا ہوا گزرتا تھا۔ یادوؤں کے عہد میں دیوگری یعنی دولت آباد ایک نمایاں مقام بن گیا تھا۔ بعد میں علاء الدین خلجی نے دولت آباد کے قلعے پر اپنا تسلط قائم کر لیا تھا، اور اس کے بعد علاء الدین خلجی کے بعد میں یہ ہمیشہ اس کے ساتھ چلتا رہا۔ اورنگ آباد سمبھاجی نگر بنانے کی کوشش کب سے شروع ہوئی، یہ بھی ایک موضوع ہے۔ شیو سینا نے سن 1988 میں اورنگ آباد میونسپل انتخابات میں 27 نشستوں پر کامیابی حاصل کی تھی۔ اس کے بعد بالا صاحب ٹھاکرے نے سنسکرت منڈل میدان میں ایک ریلی سے خطاب کیا۔ اس ریلی میں انہوں نے اعلان کیا کہ اورنگ آباد کا نام سمبھاجی نگر رکھا جائے گا۔ اس کے بعد شیو سینا کارکن آج بھی اورنگ آباد کو سمبھاجی نگر کہتے ہیں، اور شیو سینا کے ترجمان اخبار سامنا میں بھی اسے سمبھاجی نگر ہی لکھا جاتا رہا ہے۔ جب بھی بلدیاتی انتخابات میں اورنگ آباد کا نام تبدیل کرنے کا مسئلہ پیدا ہوتا ہے تو یہ انتخابی مسئلہ بن جاتا ہے، اور یہاں کی سیاست اسی کی بنیاد پر کئی دہائیوں سے چلتی آ رہی ہے۔ پہلے شیو سینا بی جے پی حکومت کے دوران اس کو منظوری دی گئی تھی۔ در حقیقت سن 1995 میں اورنگ آباد بلدیہ کے ایک اجلاس میں اورنگ آباد کو سمبھاجی نگر بنانے کی قرارداد منظور کی گئی۔ اس کے بعد اسے ریاستی حکومت کو بھیج دیا گیا۔ سن 1995 میں مہاراشٹر میں شیو سینا بی جے پی کی مخلوط حکومت تھی، اور ان کی جو کمبائنڈ حکومت تھی، اس وقت سابق رکن پارلیمنٹ چندرکانت کھیرے اورنگ آباد کے سرپرست وزیر تھے۔ اسمبلی کے سابق اسپیکر ہریبھو باگڑے ضلع جالنا کے سرپرست وزیر تھے۔ انہوں نے کابینہ کے اجلاس میں اورنگ آباد کا نام تبدیل کرنے کے لیے تجویز پیش کی، جسے قبول کر لیا گیا۔ چندرکانت کھیرے نے بی بی سی مراٹھی سے بہت پہلے کی گفتگو میں کہا تھا کہ جب 1995 میں شیو سینا بی جے پی کی مخلوط حکومت تھی تو کابینہ نے اورنگ آباد کا نام سمبھاجی نگر رکھنے کی تجویز کو منظور کیا تھا۔